یا لا ته د جانګرترین او خانکا بأس نجازونه واخلي او مالې راکړي خدایا چې د ټولې دنیا چکرې پاسا پاسا ځه ځه چې ته بل څه کار دي نشته مړه اوس د خلکو جیازونو پسې شوې جیازونه د خانکا بأس دي او کېله کېږي پې ته نو کېله کېږم بنه په ټیکټوک خو د خلک تیښتې نه راوستې د رب خاطر وکړه دلی کا گنڈا ممبئی کا شانہ ریپ کرنا سیکھ رہا تو سن میرا گانا بریانی ہونا تو حیدرآباد آنا مت دلی کا گنڈا ممبئی کا شانہ ریپ کرنا سیکھ رہا تو سن میرا گانا بریانی ہونا تو حیدرآباد آنا ملے پلی جگہ दोस्तों जापान ने बाल से भी बारीक वायर बनाया फिर वो इंडिया के पास ले गए कि अब तुम कुछ कलाकारी करो। इंडिया ने उसमें होल कर दिया फिर पाकिस्तान के पास ले गए कि अब तुम कुछ करो। पाकिस्तान ने उस पे लिख दिया मेड इन पाकिस्तान। हुकूमत वही हुकूमत देखो अगर पुलिस जनाने उछड़ जनाने ले ले जाओ नरखजे जनाने खूब कोर के नाचती एक पल में जो आकर गुजर जाता है ये हवा का वो झोंका है और कुछ नहीं। प्यार कहती है ये सारी दुनिया जिसे एक रंगीन धोखा है और कुछ। मकबूजा कश्मीर मकबूजा कश्मीर मकबूजा अलका हो पतंदर ओला या हिंदुता वाला कहीं या पिता पाकिस्तान और वाचा वही जिया ख्वाश या दे ख्वाश। कश्मीरी सेब का रेट पूछकर अमरूद खरीदने वाले भी बोल रहे हैं हम कश्मीर में जमीन खरीदेंगे। कोट रोड हाईवे जुड़ेगी दमर दमर चीनिया ने वर्ता रहुस्ती रहुस्ती का ना अवधि तो जो है अशोक थे सुप्रिंटेंडेंट इंजीनियर डंडन इंजीनियर देखा जो कि द्रे किस्म दी یو دو منه ده یو یو من ده یو توڑه ده ده کنه لکه زمانہ دا خدا مرک کا جو رکشی چرتا قلم در کشتا کا نشتا داد لاتین زمانہ دا خود رات زمانہ